अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अयाज खलील राम घोंसपुर। इंशाल्लाह मेरे दोस्तों, आज हम कर्सर को मुख्तलिफ डिज़ाइन के साथ चेंज करेंगे। यानी ये जो आप छोटा सा तीर का निशान देख रहे हैं, इसको हम दूसरी डिज़ाइन के साथ चेंज करेंगे। पहले तो ये ऑप्शन है कि इसको हम अच्छी डिज़ाइन से चेंज करेंगे, और दूसरा ऑप्शन ये है कि अगर हम चाहते हैं कि हम अपनी तस्वीर इस छोटे से तीर की जगह लेकर आएँ, तो वो भी सेटिंग इंशाल्लाह हम इसी वीडियो में सीखेंगे। तो सबसे पहले हम गूगल को ओपन करते हैं। अब यहाँ पर यह आप देख सकते हैं, एक वेबसाइट है rwdesigner.com। अब ये वेबसाइट, इसके अंदर बहुत सारे हज़ारों कर्सर मौजूद हैं, वो भी एनिमेटेड, ये देख सकते हैं आप। वैसे तो और भी वेबसाइट आपको मिल जाएंगी, लेकिन ये एक बहुत ही आसान वेबसाइट है। इसके अंदर यानी ढूंढने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हर चीज़ सामने नज़र आएगी, और डाउनलोड का सिस्टम भी इसमें आसानी से हो जाता है। इसमें अच्छी डिज़ाइन से आपको कर्सर मिल जाएंगे। जैसे कि ये डिज़ाइन हो गई, अब दूसरी ये डिज़ाइन हो गई। जैसे इसको मैं ओपन करता हूँ, ये देख सकते हैं आप। अब इसको हम यहाँ से डाउनलोड करेंगे। ये हमारी फाइल यहाँ डाउनलोड हो रही है। अब ये कंप्लीट हो गई है। अब इस फाइल को ये हमारी इसमें डाउनलोड के ऑप्शन में जाएंगे, इसके अंदर ये फाइल मौजूद होगी। ये वाली फाइल है XONIX, वो ये जिप वाली फाइल। तो इसको मैं अभी डेस्कटॉप पर रखता हूँ, इस फाइल को। अब ये फाइल जिप के अंदर मौजूद है, तो कर्सर के लिए हमें इसके अंदर जितने भी कर्सर हैं जो हमने डाउनलोड किए, तो उसको हमें बाहर निकालना पड़ेगा। इसके लिए आप प्रॉपर्टी की जाएंगे, उसके बाद एक्सट्रैक्ट हेयर को क्लिक करेंगे आप। अब ये देखिए, ये तमाम के तमाम कर्सर हमारे डेस्कटॉप पर आ गए हैं। अब ये आ गए, उसके बाद हमें कंट्रोल के ऑप्शन पर जाना होगा, माउस को ओपन करेंगे, पॉइंटर को। अब इसके अंदर वैसे तो और भी आपको कर्सर मिलेंगे जो कि ऑफलाइन मिलेंगे, वो इतने ख़ास अच्छे नहीं होते और बहुत कम होते हैं। तो हमने वहाँ से इंटरनेट से हम बहुत ही अच्छे कर्सर डाउनलोड कर सकते हैं, जैसा कि अभी मैंने डाउनलोड किया। अब यहाँ पर वो आपको नहीं मिलेंगे। इसके अंदर आप ब्राउज़र में जाएंगे, उसके बाद डेस्कटॉप। अब यहाँ से अपनी मर्जी का, जैसा कि मैं इसको ओपन करता हूँ, ओपन, अप्लाई के क्लिक। ये देखिए आप, ये इसकी सेटिंग हो गई है। अब दूसरा कोई, तक ये डिज़ाइन, इसको मैं ओपन करता हूँ, अप्लाई। ये देख सकते हैं आप, ये एनिमेटेड यानी ये वर्किंग कर रही है, छोटी सी एक। ओके, तो ये देखिए। अब ये जो कर्सर है, इसको आप एक फाइल में सेव करके आप अपने कंप्यूटर के अंदर कहीं भी रख सकते हैं, अपनी मर्जी से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन्हीं कर्सर के अलावा मैंने दूसरे कर्सर की डिज़ाइन की फ़ाइल एक डाउनलोड करके रखी थी, जो कि इस नाम से, ये रोज़वेल, ये पहले मैंने डाउनलोड करके रखी थी। ये भी इसी वेबसाइट से मैंने डाउनलोड की है, इस RW डिज़ाइनर। अब इसको मैं ओपन करता हूँ।
اس کے لیے پھر سے آپ ایکسٹریکٹ ہیئر کو کلک کریں گے، یس ٹو آل۔ اب یہ دیکھیے یہ دوسری ڈیزائن ہے، یہ اس سے مختلف ڈیزائن ہے۔ اس کے لیے پھر آپ وہ ماؤس کو کلک کریں گے، اس کے بعد پوائنٹر، تو یہاں سے براؤزر میں جائیں گے، ڈیسک ٹاپ، جیسا کہ میں اس کو کلک کرتا ہوں، کلوز میں اوپن، اپلائی، یہ دیکھیے آپ۔ اب یہ تو ڈیزائن ہے، مختلف ڈیزائن ہم نے انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کی۔ اب دوسری سیٹنگ یہ تھی کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنی تصویر، کوئی بھی تصویر ہو، اس کو ہم اس کرسر کی جگہ لائیں، تو اس کے لیے پہلے تو ہمیں کوئی بھی تصویر اس کو ڈیسک ٹاپ پر رکھنا ہوگا، جیسا کہ میں نے یہ تصویر ڈیسک ٹاپ پر رکھی ہے۔ اب اس کے بعد پھر ہمیں گوگل پر جانا ہوگا، اس کے بعد ایک اور ویب سائٹ ہے cursor.cc کے نام سے، اس کو آپ اوپن کریں گے۔ اس کو اوپن کرنے کے بعد یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ویب سائٹ کرسر کے ہی حوالے سے، اس میں ہم اپنے کرسر بھی بنا سکتے ہیں، یہ مختلف ڈیزائن سے یہاں پر بنا سکتے ہیں، لیکن جو کہ ہم نے ایک تصویر لگانی ہے تو اس کے لیے امپورٹ امیج کو کلک کریں گے۔ اب یہاں سے چوز فائل، جو بھی فائل ہو، جو بھی پکچر ہو آپ کی، وہ آپ لگا سکتے ہیں، جیسا کہ یہ پکچر تھی، اس کو میں اوپن کرتا ہوں۔ اس کے بعد اپلوڈ، اب یہ دیکھیں یہ میری پکچر اپلوڈ ہو گئی ہے۔ اب اگر اسی پکچر کو ہم کوئی بھی ڈیزائن دیں اس کے اندر، تو وہ بھی ہم یہاں سے دے سکتے ہیں، اس میں ایڈیٹنگ کا سسٹم بھی دیا گیا ہے۔ تو بہرحال میں اسی پکچر کو فی الحال رکھتا ہوں۔ یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی ورکنگ کس طرح ہو رہی ہے۔ اب یہ تو یہ جو فائل ہے یہ کرسر میں تبدیل ہو گئی ہے۔ اس کے بعد یہ نیچے آپشن آپ کو ملے گا ڈاؤن لوڈ کرسر کا، اس کو آپ کلک کریں۔ یہ کرسر یہ ڈاؤن لوڈ ہو گئی ہے فائل۔ اب اسی فائل کو میں ڈیسک ٹاپ پر رکھوں گا، ڈاؤن لوڈ۔ اب یہ پڑی ہے فائل، کٹ پیسٹ، یہ آ گئی ہے۔ اب اس کے لیے پھر آپ تو کنٹرول میں جائیں گے، اس کے بعد ماؤس، پوائنٹر، پھر براؤزر کو اوپن کریں گے، ڈیسک ٹاپ، یہ فائل پڑی ہے، اپلائی، یہ دیکھیے آپ۔ یہ تو میں نے سمجھانے کے لیے آپ کو یہ بتایا ہے۔ اس کے علاوہ آپ اپنی مرضی کے جتنے بھی چاہے پکچرز ہوں آپ لگا سکتے ہیں اس میں۔ اب جیسا کہ ایک اور ڈیزائن چینج کرتا ہوں، یہ والی ڈیزائن، اوپن، اپلائی، اوکے۔ تو آج کا ٹاپک یہی تھا میرے دوستوں، امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ شکریہ دوستوں ویڈیو دیکھنے کا۔